मदीना मुनव्वरा की पुरनूर फजाओं का जिक्र आते ही दिल के अंदर एक अजीब सी कैफियत पैदा हो जाती है। वो शहर जहाँ के दरो दीवार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू से महकते हैं, जहाँ की हवाओं में ईमान की ताजगी बसी हुई है और जहाँ की गलियों में कदम रखते ही दिल को सुकून मिलता है। इसी शहर के एक कोने में वो घर था जो नूर, मोहब्बत और ईमान का मरकज था। ये घर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का था और इस घर के हर फर्द को अल्लाह ने खास शान और अजमत अता की थी। हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की मौजूदगी इस घर की रौनक थी। जब ये दोनों भाई मदीना की गलियों में निकलते तो लोग प्यार से देखते और कहते, ये वही हुसैन बच्चे हैं जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पुश्त पर सवार किया था। ये वही हैं जिन्हें मस्जिद नबवी में अपनी आगोश में बिठाया करते थे। खास तौर पर हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की शख्सियत में एक अजीब सा नूर और कशिश थी। उनके चेहरे की रोशनी देखने वाले को याद दिलाती कि ये वही हैं जिन्हें खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औलाद कहा, अपनी खुशबू कहा और अपनी मोहब्बत करार दिया। बचपन से ही हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो की तरबियत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेरे साया हुई थी। हर बात में नरमी, हर अंदाज में वक़ार और हर फैसला में ईमान की झलक नजर आती। वक्त गुजरता गया और हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जवान हो गए। अब वो मदीना के उन नौजवानों में से थे जिन्हें देखकर सबको रश्क आता। उनकी जवानी न सिर्फ जिस्मानी ताकत में जाहिर थी बल्कि उनके किरदार और अक्ल में भी झलकती थी। लोग जब हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को देखते तो दिल ही दिल में कहते, काश हमारा बेटा भी हुसैन जैसा हो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिल में एक अजीब सी कशमकश रहने लगी। वो अपने बेटे को देखते तो खुशी महसूस करते, लेकिन साथ साथ एक फिक्र भी दिल में उठती। ये फिक्र एक आम बाप की फिक्र नहीं थी, ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की फिक्र थी। वो अली जो इल्म और हिकमत के दरवाजे थे, वो अली जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानसार थे। वो सोचते, ये हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं के साए में परवान चढ़े, उनका मुस्तकबिल कैसे और कहाँ जाना चाहिए, ये जिंदगी का नया बाब कब और कैसे शुरू होगा, ये सवाल बार बार हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के दिल को छूता। वो जानते थे कि शादी महज एक दुनियावी रस्म नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी जिम्मेदारी है जो नस्लों पर असर डालती है। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह सिर्फ एक खानदान की खुशी ना होगा, बल्कि ये उम्मत के लिए भी एक रोशनी होगी। यही सोचकर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर रात को सजदे में गिर जाते और अल्लाह से दुआ करते, या अल्लाह मेरे हुसैन के लिए वो साथी मुंतखब फरमा जो दीनदार, नेक और सालेह हो, ताकि ये शादी दुनिया और आखिरत दोनों में खैर का सबब बने। चंद दिन गुजरे और मदीना में वो वक्त आया जिसका सबको इंतजार था। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह तय हुआ एक निहायत नेक और बाहया खातून हजरत शहरबानू रजी अल्लाह ताला अन्हा के साथ। हजरत शहरबानू रजी अल्लाह ताला अन्हा का जिक्र सुनते ही लोगों के दिलों में एहतराम पैदा होता, क्योंकि वो न सिर्फ हस्बो नसब में आली मर्तबा थी बल्कि ईमान और हया में भी बेमिसाल थी। जब ये खबर मदीना के घरों तक पहुंची तो लोग खुशी से झूम उठे। हर जुबान पर दुआएं थीं, हर दिल शुक्र से लबरेज था। लोग कहते, ये रिश्ता सिर्फ हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के लिए नहीं बल्कि पूरी उम्मत के लिए बरकत है। निकाह के दिन मदीना की फजा जैसे नूर से भर गई। मस्जिद नबवी के करीब जब हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का निकाह पढ़ाया गया तो लोगों की आंखों में आंसू थे। ये आंसू गम के नहीं बल्कि खुशी और सुकून के थे। सब जानते थे कि ये मुकद्दस रिश्ता आने वाली नस्लों के लिए खैर और रोशनी लेकर आएगा। महफिल में बैठे बुजुर्ग और नौजवान सब दुआएं देते रहे। खवातीन एक दूसरे को मुबारकबाद देती रहीं और बच्चे खुशी में खेलते रहे।
لیکن سب سے زیادہ خوشی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پر تھی۔ ان کے دل میں شکر اور سکون کی لہریں اٹھ رہی تھی۔ وہ بار بار سوچتے، یا اللہ، تو نے میرے بیٹے کو بہترین ساتھی عطا کیا، تو نے اس نکاح کو اپنی رحمت کا ذریعہ بنایا، یہ تیرا کرم ہے۔ نکاح کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھائے اور کہا، یا اللہ، اس رشتے کو برکت والا بنا، اسے ایمان اور محبت کا ذریعہ بنا اور آنے والی نسلوں کو اسلام کا محافظ بنا۔ وقت گزرتا گیا اور اس نکاح کی برکتیں ظاہر ہونے لگیں۔ اس مقدس رشتے سے وہ نسل پیدا ہوئی جس نے اسلام کے لیے عظیم قربانیاں دیں۔ انہی میں سے حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ تھے، جنہوں نے کربلا کے بعد اسلام کے پیغام کو عبادت، صبر اور دعا کے ذریعے زندہ رکھا۔ یہ سب کچھ اس بات کی علامت تھا کہ جب رشتے اللہ کے نام پر، دین کے سائے میں اور تقوی کی بنیاد پر طے ہوتے ہیں تو وہ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی لاتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت شوہر بانو رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح اسی کامیابی کی ایک روشن مثال تھا۔ لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ خوشی صرف حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تک محدود نہیں رہی، یہ خوشی پورے مدینہ میں پھیل گئی۔ لوگ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی نئی زندگی کے ساتھ دیکھتے تو ان کے دل ایمان سے لبریز ہو جاتے۔ یہ شادی امت کو ایک عملی سبق دے گئی کہ اگر خاندان دین کی بنیاد پر جڑیں تو آنے والی نسلیں ایمان کے محافظ بن جاتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس شادی کو صرف اپنے بیٹے کی خوشی نہیں بلکہ ایک تاریخی لمحہ سمجھتے تھے۔ ان کے چہرے پر جو مسکراہٹ اس دن تھی وہ صرف ایک باپ کی نہیں بلکہ ایک رہنما کی بھی تھی۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ شادی محض ایک دنیاوی رسم نہیں بلکہ ایک ذمہ داری ہے جو نسلوں کے مستقبل کو سنوارتی ہے۔ اگر ہم بھی اپنے فیصلے ایمان اور تقوی کی بنیاد پر کریں تو ہماری نسلیں روشنی میں پروان چڑھیں گی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خوشی اس بات کی گواہی ہے کہ اصل کامیابی دنیاوی عیش میں نہیں بلکہ دین پر مبنی رشتوں میں ہے۔ یہی وہ پیغام ہے جو آج بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ دوستو، یہ تھی ایمان افروز کہانی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خوشیوں کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو نورانی سٹوریز کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ سب کو ایمان اور امید کا پیغام ملے۔